दानियल की किताब उसका तीसरा बाब, मशहूर वाक़या ये, दानियल की किताब उसका तीसरा बाब और उसकी हम पढ़ेंगे आयत नंबर 10। ए बादशाह, तूने ये फरमान जारी किया है कि जो कोई किरना और ने और सितार और रुबाब और बरबत और चुगाना और हर तरह के साज की आवाज़ सुने, गिर कर सोने की मूरत को सजदा करे, और जो कोई गिर कर सजदा ना करे आग की भट्टी में डाला जाएगा। अब चंद यहूदी हैं जिनको तूने बाबल के सूबा कारपरदाजी पर मुअय्यन किया है, यानी सिदरक और मिशक और अबदनजू। इन आदमियों ने ए बादशाह तेरी ताज़ीम नहीं की और वो तेरे माबूद की इबादत नहीं करते और उस सोने की मूरत को जिसे तूने नस्ब किया सजदा नहीं करते। और इसके बाद हम पढ़ेंगे आयत नंबर 19। तब नबूकतनज़र कहर से भर गया और उसके चेहरे का रंग सदरक, मिशक और अबदनजू पर मबदूल हुआ, और उसने हुक्म दिया कि भट्टी की आग की आँच मामूल से 7 गुना ज़्यादा करें। और उसने अपने लश्कर के चंद जोरावर पहलवानों को हुक्म किया कि सदरक, मिशक और अबदनजू को बांध कर आग की भट्टी में डाल दें। लो जी, अब आयत नंबर 25 पढ़ते हैं। उसने कहा कि देखो, मैं 4 शख्स आग में खुले फिरते देखता हूँ और उनको कुछ ज़रर नहीं पहुँचता, और चौथे की शक्ल इलाहज़ादे की सी है। आमीन। मतलब बादशाह ने हुक्म दिया कि जब लोग साज बजाए जाएं, बादशाह ने एक सोने की मूर्ति बनवाई बहुत ऊंची, और उसने कहा जहाँ पे मेरी हुकूमत है उन सारे इलाकों के अंदर जब साज बजाए जाए, सारे लोग अपने कामकाज को छोड़ के और जो सोने की मूर्ति मैंने बनवाई है सारे उसको सजदा करें, और जो उस सोने की मूर्ति को सजदा ना करे वो आग के अंदर फेंका जाएगा। और सदरक, मिशक, अबदनजू, ये इनके वो नाम थे जो बाबल में इनको मिले थे। ये इनके यहूदी नाम नहीं थे, इनके यहूदी नाम कुछ और थे, लेकिन ये इसी नाम से जाने जाते, इसलिए मैं यही नाम लूँगा। तो इन लोगों ने सजदा नहीं किया। ये दानियल के दोस्त से, इस वाक़े के अंदर दानियल शामिल नहीं था, लेकिन दानियल के दोस्तों ने उस मूर्ति को सजदा नहीं किया। बादशाह ने फिर उनको वार्निंग दी कि जी मैं तुम्हें दूसरा मौका देता हूँ, तो लिहाजा इस बार तुम सजदा कर लो, लेकिन वो दूसरी बार भी सजदा नहीं करते। 19 आयत में हमने पढ़ा कि बादशाह को गुस्सा आया, बादशाह का कहर उन पर भड़का, और उसने कहा जी आग जो है 7 गुना ज़्यादा बढ़ा दी जाए, और जो लोग पहलवान उनको फेंकने गए हैं बांध कर वो जल गए हैं, लेकिन ये जब आग के अंदर फेंके गए हैं तो इनको कुछ नहीं हुआ। और बादशाह ने एक हैरान कुन चीज़ वहाँ पे देखी है। इसने कहा कि जी मैंने फेंके तो 3 लोग थे, अब चौथा बंदा भी अंदर फिर रहा है, और जो चौथा बंदा अंदर फिर रहा है वो इलाहज़ादा है, उसकी सूरत इलाहज़ादे की सी है। इनके ना कपड़े जले हैं, ना इनके बाल जले हैं, ना बालों से जलने की बू आती है। असल में ये वो लोग थे जिन्होंने ईमान का एक ऐसा उसूल सीख लिया था जिसके तहत इन्होंने अपनी ज़िंदगी को गुजारने का फ़ैसला कर लिया था इस ईमान के असूल के तहत। और वो असूल ये था कि ना हम झुकेंगे, हम खुदा के सिवा किसी मूरत के आगे नहीं झुकेंगे। बेशक बादशाह तू हमें आग में फेंक दे, बेशक तू 7 गुना आग तेज़ करा दे, लेकिन हम तेरी मूर्ति के आगे नहीं झुकेंगे। हालात और लोग हमें मजबूर करते हैं कि हम ये मान लें कि हमारे हालात तब्दील नहीं होंगे, हमारा काम नहीं होगा, हमारी बीमारियां नहीं जाएंगी, हमारे अखराजात पूरे नहीं होंगे, हम तरक्की नहीं करेंगे। हर रोज़ हमारे सामने ऐसी बातें आती हैं, हर रोज़ हमें ज़रूरियात हमारे सामने आती हैं, हर रोज़ हमारे मसाइल हमारे सामने सार उठाते हैं कि भाई ये मसला तो कई सालों से खड़ा हुआ, ये हल नहीं हो सकता, हालात ऐसा कहते हैं। लेकिन इन लोगों ने ईमान का ये असूल सीख लिया था कि हम झुकेंगे नहीं। जब कोई भी ईमानदार इस बात को मान लेता है कि नहीं खुदा मेरे लिए हालात को बदल देगा, तो खुदा उसके लिए बदल देता है हालात। जब कोई शख्स ये मान लेता है ना अपने अंदर कि ठीक है खुदावंद फिर जिस तरह तेरी मर्जी, खुदा की मर्जी के आगे झुकना एक अच्छी बात है, लेकिन खुदा ये चाहता है कि हम खुदा के साथ चलते हुए खुदा की मर्जी को मालूम करते चले जाएं। यीशु अगर सलीब के मकाम पे ये बात कह रहा है ना कि बाप मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, तो उसकी वजह ये थी कि यीशु मसीह जानता था कि बाप की मर्जी ये है कि मैं कुर्बान हूँ, लेकिन उसकी इंसानियत उसको मजबूर कर रही थी कि तू बाप से दरख्वास्त करके ये प्याला मुझसे टल जाए। वो बाप की मर्जी को जानता था, लेकिन बदन क्योंकि कमज़ोर था, बदन मजबूर कर रहा था कि तू ऐसा ना कर। ये दुआ खुदावंद ने उस वक्त की जब हम अपने बदन को कमज़ोर महसूस करें और हमें पता हो कि बाप की मर्जी ये नहीं है, तब हम ये दुआ करें कि बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। ईमानदार के लिए खुदा बाप की ये मर्जी है कि ईमानदार पाक कलाम को पढ़े और इस तरह पढ़े कि खुदा हालात को, इर्द गिर्द के हालात को, इर्द गिर्द दुनिया में जो कुछ हो रहा है, इन हालात के वसीला से हमारी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है, इन सब के वसीला से खुदा अपनी मर्ज़ी को हम पर ज़ाहिर करे। और खुदा की मर्ज़ी इस ज़मीन पर हम में से हर एक के लिए यही है कि खुदा हमारी ज़िंदगियों के वसीला से अपनी कुदरत को ज़ाहिर करे। ज़बूर में हम कहते ना, दसेगी सच्चाई रब दी उन्होंने जो जम्मणगे उन्होंने उत्ते करेगी ज़ाहिर सच्चे काम खुदावंद। सच्चे काम उनके दरमियान में होते हैं जिन्होंने कुदरत का इंतज़ार किया होता है, कुदरत देखने के लिए जो बैठे होते हैं सालों साल। इन्होंने ईमान का ये असूल सीखा था कि ना हम झुकेंगे तो ना हम जलेंगे। जो लोग हालात के आगे झुकते नहीं है ना, वो जलते भी नहीं हैं। जो लोग हालात के आगे झुक जाते हैं ना, वो जल भी जाते हैं। इन्होंने कहा था बादशाह तू सुट दे, असी सड़ जावांगे लेकिन तेरी मूर्ति को सजदा नहीं करांगे।
جو لوگ آج حالات کے آگے, میں پھر سے وہی بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں. سارے کہیں ایک بار, جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں. پھر سے ایک بار کہیں, جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں. جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں, لیکن جلتے وہ ہیں جو جھک جاتے ہیں. ابھی دعا کرتے ہوئے ہم نے اس ریفرنس کو کوڈ کیا کہ ابلیس کی ساری قوت پر غالب آؤ, تو پیرا ہیٹھا پھیویں گا کھوپڑی ہونا دی. ایماندار کے لیے لکھا ہوا ہے, یسوع مسیح کے لیے بھی لکھا ہوا ہے, لیکن ایماندار کے لیے بھی ہمیں خدا نے مسیح میں رکھا ہے. جب ہم مسیح میں ہیں تو ہمارے پاس یہ اختیار ہے. ہم اصل میں اپنے مائنڈ کو بڑی جلدی لوز کر دیتے ہیں. حالات اگے یار پھر ہوں کی کر سکتے ہیں. یہ جو سوچ ہے نا, یہ ایماندار کی سوچ نہیں ہے. ایماندار کی سوچ ہے کہ میں غالب آؤں گا, مسیح میرے ساتھ ہے, یسوع میرے ساتھ ہے. جو ان کی سوچ تھی یہاں پہ, انہیں کہ بادشاہ سے چکنا نہیں ہوں, ہمیں سٹ دے اگ 7 گنا تیز بھی کر دیں گا تو اسی نہیں چکنا. خدا اصل میں ہمارے ایمان کا جواب دیتا ہے. ابراہیم کے بارے میں آج میں نے بڑی خوبصورت بات پڑھی کہ ایمان کا یہ بھی بڑا ایک خاص اصول ہے کہ ابراہیم کو جب خدا نے کہا نا کہ میں تجھے یہ سارا ملک دے دوں گا, تو خدا نے کہا جا کے پورے ملک کی سیر کر. خدا نے کلام کر دیا. اس کے بعد ابراہیم سے خدا یہ توقع کر رہا ہے کہ ابراہیم اس کلام کے اندر زندگی گزارے جو خدا نے اس سے کیا تھا. ایمان کے انوائرمنٹ کے اندر رہے, ایمان کے ماحول کے اندر رہے. وہ جا کے چیزوں کو دیکھے اور کہے خدا یہ حصہ بھی تو نے علاقے کا مجھ کو دے دیا ہے, تو نے ملک کی یہ سائڈ بھی مجھے دے دیا, یہ وادی یہ پہاڑ بھی مجھے دے دیا, یہ میدانی علاقہ بھی مجھے دے دیا, یہ پہاڑ اور مجھے اور میری نسل کو دے دیا تو نے. میں تیری تمجید کرتا ہوں. اصل میں ملک کی سیر کرنے کا حکم جو ابراہیم کو خدا نے دیا تھا وہ اسی لیے دیا تھا. شکر گزاری اصل میں ایک ایسا مقام ہے, جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو اصل میں ہم ایمان کے حالے کے اندر داخل ہو جاتے ہیں کہ خدا یہ سب کرنے کی قدرت رکھتا ہے. تو یہ لوگ جو ایمان کا اصول سیکھ گئے تھے کہ نہ ہم جھکیں گے نہ ہم جلیں گے. جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں. اس پوری کتاب کے اندر بڑے 2 اہم واقعات اور بہت زبردست واقعات, اور ایک یہ اور ایک دانیل کا شیروں کی مان سے چھڑایا جانا. اس نے بھی کہا تھا تو بھاویں شیراں دی گار اگے مینوں سٹ دے, میں چکاں گا نہیں, زندہ خدا دی پرستش کراں گا میں. 100 مسائل جو بھی ہیں, معاملات اور مسائل خواہ کتنے بھی سالوں سے اٹکے ہوئے ہیں, خدا ان کو حل کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ایک دم سے حالات بدل جائیں گے. کئی کام تھے جو ہم کئی سالوں سے کرنا چاہتے تھے, لیکن اچانک ان پہ کئی بار ہم نے بڑی بات بھی کی, لیکن وہ اچانک سے ایک دم حل ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ قدرت کو دیکھنے کے منتظر تھے ہم لوگ. ہم اپنی زندگی کے اندر ہر روز اس بات کے منتظر رہیں کہ ہم حالات کے آگے نہیں جھکیں گے بلکہ ہم غالب آئیں گے. کیونکہ الہ زادہ جو ہے ان حالات کے اندر ہمارے ساتھ ہے. آگ کی بھٹی میں وہ ان کے ساتھ تھا. ان حالات میں جن سے ہم گزر رہے ہیں خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ ہے. اپنی صلیب کے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح نے اس نے لکھا کہ اپنے آپ کو خوشبو کی طرح خدا کے حضور میں ڈیل دیا. باپ نے اس کی راحت انگیز خوشبو لی ہے. باپ کو وہ قربانی پسند آ گئی ہے. جب باپ کو وہ قربانی پسند آ گئی ہے تو باپ کیسے نہ اپنی قدرت کو زمین پہ ظاہر کرے. باپ کی تو مرضی یہ تھی کہ وہ زمین پہ اپنی قدرت کو ظاہر کرے, کیونکہ آدم کو اپنی شبیہ پہ بنانا خدا کی مرضی یہ تھی کہ اب آدم جو ہے وہ زمین پر حکومت کرنے کے لیے ایجوکیٹڈ ہو. اس کو حکمت دی تھی خدا نے, اس کو اختیار دیا تھا خدا نے, اس کو ابیلٹی دی تھی خدا نے. وہ اصل میں زمین پر خدا کو ریپرزینٹ کر رہا تھا, لیکن یہ شبیہ انسان سے چھٹ گئی تھی. لیکن خدا آج بھی ایمانداروں سے یہی چاہتا ہے کہ وہ حالات کے آگے نہ جھکیں, بلکہ حالات کو یہ بتائیں کہ میرا خدا جو ہے ان حالات سے نکالنے پر غالب ہے. لوگ بڑی عجیب و غریب گلاں کرتے, اوے اے نہیں ہو سکتا, لوکی بڑیاں گلاں کرتے, پادریاں دیاں تے بس گلاں ہی سنی جایا کرو تسی. ایمانداروں کی یہ زبان نہیں ہے. اس نے کہا بادشاہ تو بھاویں 7 گنا اگ تیز کر دے, اسی سجدہ نہیں کرنا, ہمارے سر زندہ خدا کے آگے جھکتے ہیں. لوگ جو کچھ بھی کہیں, حالات اور ہمارے دل کے اندر جو بھی خیالات آئیں, خواب سانو جہو جے مرضی آئیں, لیکن ہم نے اس چیز کا یقین کر لینا ہے کہ صلیب پر جو خون بہایا گیا ہے وہ اسی لیے بہایا گیا تھا تاکہ ہم زندگی پائیں. جو خدا ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے, زندگی سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوتا. جو خدا ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے وہ زندگی گزارنے کے لیے جو کچھ ہمیں درکار ہے وہ سارا کچھ ہمیں ساتھ ہی دینا چاہتا ہے. مسائل پہ غلبہ اس نے دے دیا, فقط قبول کرنے کی ضرورت ہے اور ایمان سے غالب آنے کی ضرورت ہے. جو وہی بات میں کر کے بند کروں گا کہ جو لوگ جھکتے نہیں ہیں وہ جلتے بھی نہیں ہیں.